अस्सलाम वालेकुम। IAB न्यूज़ रूम से मैं हूं हमजा ताहिर। नाजरीन, पाकिस्तान हर तरफ से मसाइल में घिरा हुआ है। कर्ज़ों में डूबी मईशत, सिक्योरिटी के मसाइल, सियासी अदम इस्तेहकाम, करप्शन, बढ़ती हुई आबादी, हेल्थ हो या एजुकेशन, हर तरफ मसाइल ही मसाइल हैं। इन मसाइल से अगर कोई पाकिस्तान को निकाल सकता है तो वो है नौजवान क़यादत। आज एक ऐसे ही नौजवान जो कि इंथुजियास्टिक, एनर्जेटिक, वेल ऑर्गेनाइज्ड और एजुकेटेड नौजवान रेहान ज़ेब खान मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि मुस्तकबिल में हल्का 08 बाजोड़ नेशनल असम्बली से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मजबूत कैंडिडेट हैं। आइए नाजरीन, चलते हैं और रेहान ज़ेब खान से गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। रेहान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने IAB न्यूज़ को टाइम दिया। सर, सबसे पहले हमारे नाजरीन को आप बताइएगा अपने हवाले से, अपने बैकग्राउंड के हवाले से ज़रा। बहुत शुक्रिया हमजा, और ग्लैड टू बी हियर विद यू। बड़ा अच्छा लगा आपसे आके, खुशी होती है कि आप जैसे टैलेंटेड लोग आके मीडिया इंडस्ट्री को संभालें। पाकिस्तान में ज़रूरत है ऐसे लोगों की। देखिए, मेरा बिलोंग एक ऐसे इलाके से है जब से हमने यहाँ की पूरी हमने वॉर ऑन टेरर में सब कुछ देख लिया, और फिर अफगान के साथ बॉर्डर पे हम रह रहे हैं। जो भी अफगानिस्तान में होता था सारी हवा हमारी तरफ आ जाती थी। जब से हमने होश संभाला तब से ये चीज़ें, जंगे, ये तालिबानाइजेशन, ये उधर से बड़े मुश्किल से मैं इधर आया। और मैं शुक्रगुजार हूँ अल्लाह का कि मैं बिलोंग करता हूँ मिडिल क्लास फैमिली से। इतनी वो मेरे रिच क्लास नहीं है कि मैं बड़े सरदार का, क्योंकि वहाँ सरदारों की और बड़े बड़े मलक खान की बेटी आगे आ सकते थे, गरीब लोग बड़े मुश्किल से। तो स्टार्ट से यही सोशल वर्क शुरू की, स्कूल से, कॉलेज से। पॉलिटिक्स में शौक था। ठीक है, तो आपकी जो इब्तदाई तालीम है वो बाजोड़ से? वो मैंने बाजोड़ से की, प्राइमरी स्कूल गांव के करीब चरग स्कूल से की। फिर मैंने मैट्रिक जो है वो गवर्नमेंट हाई स्कूल रागान भी वो साथ हम पैदल जाते थे। ठीक है। उसके बाद मैंने ग्रेजुएशन की है रेड यूनिवर्सिटी रावलपिंडी से। और तब जब मैं इधर इस्लामाबाद आया 2013 में, हमने फाटा स्टूडेंट फोरम की बुनियाद रखी, और इसका मैं चेयरमैन था, और अभी भी मैं चेयरमैन हूँ। जब फाटा मर्ज हुआ उसमें भी हमारा एक मेन लीडिंग रोल था। और साथ हम तो इस ऑर्गेनाइजेशन में खाली स्टूडेंट्स हो सकते हैं या आम लोग भी हो सकते हैं? खाली स्टूडेंट्स थे सारा। और फिर अभी जो फाटा मर्ज हुआ तो हमने इसको फाटा यूथ फोरम बना दिया। जितने भी नौजवान हैं बिलोंग्स टू ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट, वो सारे इसमें हमारे साथ है। तो इस हवाले से अगर आप बताना चाहें कि कितने मेंबर्स पर ये मुश्तमिल है? उसमें अभी तक तकरीबन 600 रजिस्टर्ड मेंबर्स हैं। अच्छा। और मर्जर की इसमें वो था कि हम प्रोटेस्ट कर रहे थे इस्लामाबाद, क्योंकि फेडरल से हम डिमांड करते थे। तो हमने वहाँ से इस्लामाबाद में जल से प्रोटेस्ट, आई वाज वन ऑफ द पर्सन। मैं 2 टाइम जेल भी गया इस्लामाबाद में। अच्छा, ये तो तमगा है आपके लिए। तो सीफ साहब जैसे दोस्त और बड़े दोस्त ऐसे थे कि वो मेरे साथ खड़े थे हर मुश्किल में। तो वो हम फाटा मर्ज हुआ, उसके बाद हमने यूथ फोरम बना लिया, और साथ साथ में पैरेलल पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ भी करता था, क्योंकि आई वाज वेरी इंस्पायर फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर सॉरी, इमरान खान साहब से। तो वो साथ साथ करते थे। तो शुरू से ही आप प्राइम मिनिस्टर साहब से, इमरान खान साहब से मुतासर थे या? मैं 2011 में जब उन्होंने वो ड्रोन के खिलाफ मार्च की, मैंने पढ़ना शुरू कर। रेडियो पे हम सुनते थे और खान साहब के बारे में। सप्लाई भी बंद कर दी थी ना खान साहब ने? हाँ, बंद कर दी थी। जब मैं इस्लामाबाद आया तब से हमने नेटो की सप्लाई हुआ, तो जाके हम सुनते थे। तो उसकी एक बड़े ख्वाब के तलकीन कर रहे थे कि आप बड़े ख्वाब देखो। तो बड़े ख्वाब देखते देखते यहाँ तक पहुँच गए। और साथ भी बड़े कुछ किए, स्टूडेंट्स की इशू, वहाँ लोकल इशूज़। फिर यूथ बाजोड़ बनाया लोकल डिस्ट्रिक्ट में। अच्छा। वहाँ भी लोकल चीज़ों को, हेल्थ को, एजुकेशन को देखना था, करप्शन के खिलाफ वो सारे करते थे। अच्छा रेहान भाई, आपके साथ सवाल जवाब का सिलसिला ज़रूर जारी रहेगा, और हम हेल्थ के ऊपर भी बात करेंगे, एजुकेशन के ऊपर भी बात करेंगे, और जिस तरह आपने करप्शन के ख़ात्मे के लिए जो स्ट्रगल्स की हैं उसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे। लेकिन नाजरीन, रेहान ज़ेब खान एक ऐसा कबायली नौजवान है जिसने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रखा है कॉमनवेल्थ प्रोग्राम के अंदर। तो रेहान भाई, हमारे नाजरीन को ज़रा बताएं कि क्या माजरा था और कैसे आपको ये 2021 में एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने मुझे लिया था कामयाब जवान में, इस पॉलिसी मेकर। तो वहाँ हम काम करते थे नौजवानों के लिए, पॉलिसी मेकर ये चीज़ें सारी। ठीक है। तो उस बेस पे मुझे पाकिस्तान के लिए चुना गया नुमाइंदगी के लिए, कि जाके मैं कॉमनवेल्थ में, वहाँ 57 ममालिक हैं
اچھا تو میں نے وہاں جا کے پاکستان کی نمائندگی کی اور وہاں پہ ہم نے بتا دیا کہ ہم پاکستان میں 70% یوتھ پاپولیشن ہے اور ہم کس طرح ایٹ لیسٹ 10% یوتھ پاپولیشن کو ہم پالیسی میکنگ میں انوالو کر رہے ہیں. جس طرح ہم تھے ادھر نیشنل یوتھ کونسل میں ہم کام کرتے تھے اور بڑے ایوانوں تک ہماری رسائی تھی. تو اس چیز پہ میں نے بات کی اور 6 دن کانفرنس میں نے پاکستان کی, اور یہ میرے لیے اعزاز ہے جب میں وہاں جا کے میں گیا اور جس طرح میرا علاقہ ہے, میرا کہا پہاڑوں کا ایک بندہ جا کے وہاں کامن ویلتھ میں پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں, بہت بڑا اعزاز تھا. اور آئی ایم تھینکفل پاکستان گورنمنٹ بڑا سپورٹ کیا تھا اور برٹش کونسل نے اس میں بھی اسپانسر کردار ادا کیا تھا. تو یہ کہ ہم نے ایک اچھا امیج پروموٹ. اچھا, آپ نے بات کی کہ کامیاب نوجوان ایک ایسا پروگرام تھا جس کے پلیٹ فارم سے آپ کو کامن ویلتھ کی ریپرزنٹیشن پاکستان کی ملی. تو آپ مجھے ذرا اپنے حوالے سے بتائیے کہ کامیاب نوجوان پروگرام کے اندر ہم نے آپ کو بہت دیکھا ہے ڈار صاحب کے ساتھ. تو کوئی دوستی تھی, کوئی کیا تعلق تھا, یا آپ کی کوئی کام ایسے آپ نے کر رکھے تھے کہ پی ٹی آئی کے آپ بڑے چہیتے تھے؟ نہیں, دوستی تو خیر نہیں تھی, بعد میں بن گئی. اور یہ تھا کہ عمران خان کے وژن جو کام کرتے تھے اس کا میں ایک صفاہی تھا اور انہوں نے مجھے پوچھ کر کے بتایا کہ باجوڑ میں اس طرح بندہ کام کر رہا ہے. جب انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا تو میں ایک بدقسمت ایسا آدمی تھا کہ میرے اپنے ایم این ایز میرے خلاف تھے کہ کیوں اس بندے کو اندر لے کے جا رہے ہیں, کیونکہ میں وہاں بات ایم این اے سے مراد ہے کہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز میرے خلاف جو آپ کے اپنے حلقے سے تھے, میرے اپنے حلقے سے. رائٹ. تو انہوں نے کہا کہ کیوں اس بندے, کیونکہ میں وہاں پہ جب یہ چیزیں کرتے تھے میں آواز اٹھاتا تھا اور ان کے لیے مسائل تھے. پھر جب یہاں پہ مجھے لیا تو نوٹیفیکیشن آ گئی کیبنٹ ڈویژن سے, میرے اپنی ایم این ایس آ گئی تھی ڈار کو پریشرائز کر کے کہ بھائی ڈار واز ناٹ الیکٹڈ نا, تو کس بندے کو نکال دو. اچھا, پھر وہ 2-3 میٹنگ بڑے بڑے لوگوں تک اپروچ ہوا. پھر خان صاحب نے بھی دیکھ لیا کہ ارے بندے میں تو خاص کمال ہے, کیونکہ اس کے پیچھے 3-4 ایم این ایز آ کے. تو جب میں ان سے بات کر رہے ہیں تو مطلب کہ اٹ ہیز سم ورتھ. بندے میں کمال ہے اور یہ چیز. میں جب ان سے ملا تو انہوں نے جب سوال جواب ہوئے, انٹریکشن ہوا خان صاحب کے ساتھ, پھر اس نے مجھے کہا گو ہیڈ, آپ اپنا کام کر دو. اور ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ ڈار صاحب کو کہ ان کو بولو کہ اپنا کام کر دیں. میں ابھی تک پرائم منسٹر آفس میں اس میں تھا کامیاب جوان میں. تو یہ ایک گراؤنڈ ورک میں جب میرا تجربہ تھا یوتھ میں, اس میں پاکستان کے ہر مذہبی فکر, ہر علاقے سے ایکول ریپرزنٹیشن تھی. تو میری پی ٹی آئی بیس پہ نہیں تھی کہ یار یہ عمران خان, وہ اس بیس پہ تھی کہ اس بندے نے کام کیا ہے, کچھ بڑے خواب رکھتے ہیں, علاقے کے لیے کام کرے, تو اس بیس پہ مجھے. اور اس کے بعد خان صاحب جو بھی فنکشن آتے تھے تو وہ مجھے آگے لے کے سلیکٹ کرتے تھے کہ بھائی یہ بندہ جا کے آگے سے اسپیچ کرے گا یا ریپرزینٹ کرے گا. ایون کہ کامن ویلتھ بھی اس بیس پہ ہوا. تو وہ اس میں بھی یہ نوجوانوں کو بلا سود قرضے دینا, ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ کام کرنا, اور اس کے علاوہ اسپورٹس ڈرائیو پہ بڑے کام کیے تھے, بڑے اچھے پروپوزل تھے. اچھا ریحان بھائی, آپ نے بات کی کہ 2011 میں تقریباً آپ عمران خان صاحب سے متاثر ہوئی ہے. ٹھیک ہے, متاثر ہونا بنتا بھی تھا, سپرٹ ہے ان کے اندر, بات اچھی کر لیتے ہیں وہ, ٹھیک ہے, ایک بڑا ویژن بھی رکھتے ہیں. لیکن 2018 میں اگر ہم ان کی حکومت کے اوپر بات کریں جو کہ 4 سال کے دورانیے کے اندر چلی, تو اس کے اندر جتنی بڑی باتیں تھیں, جتنے بڑے خواب بنے تھے انہوں نے, ان کو پورا نہیں گیا. بلکہ کئی نوجوان ساتھی ہمارے ایسے تھے جنہوں نے اسی بنیاد کے اوپر عمران خان کی لائکنگ بھی بڑھی اور فالوورشپ بھی بڑھی, اور انہوں نے فالو بھی کیا, سپورٹ بھی کیا, ووٹ بھی کیا. لیکن وہ جو نتائج لینا چاہ رہے تھے, جو گول وہ فلفل وہ نہیں ہو سکے. جس طرح آپ نے دیکھا نا کہ انہوں نے بولا تھا کہ جناب میں بلین ٹریز سونامی لے آؤں گا, ٹھیک ہے, 90 دن کے اندر انہوں نے پلان کچھ دے رکھے تھے کہ میں یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا, یہ کر دوں گا. لیکن جب وہ چھوڑ کر گئے تو پاکستان کی جو معیشت تھی وہ بھی زب و حالی کا شکار تھی. ٹھیک ہے, کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جتنے انہوں نے خواب بنے تھے, جتنے خواب انہوں نے دکھائے تھے, اس نتیجے میں انہوں نے اتنا کچھ کر کے بھی دکھایا ہو. تو ابھی تک آپ انسپائرڈ ہیں یا کچھ کمی ہوئی ہے اس کے اندر؟ آپ نے بڑا لینتھی کویشچن بھی کیا, میں جواب دوں گا. ایٹ لیسٹ ہی ٹرائی ہز بیسٹ. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے کوشش کی ہے؟ تاریخ میں سمجھتا ہوں کہ جس بندے نے کوشش کی ہے وہ عمران خان تھا. لیکن آپ کو یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب انہوں نے گورنمنٹ سنبھالی, آپ کی گورنمنٹ کہاں تھی, FATF کا تلوار آپ کے اوپر جس سے اویزان تھا, آپ کے فائنینسنگ کا بڑا ایشو بن گیا تھا. اس کے بعد سب سے بڑے ڈیزاسٹر کووڈ آ گئی, اور جس نے دنیا کو UK جیسی معیشت کو انہوں نے ہلا کے رکھ دیا, پاکستان جیسے غریب ملک کو, اور کس طرح انہوں نے چلایا. پھر اس کے بعد افغان وار آئی, اور جو
तालिबान के साथ जो टेक वॉर हुआ, पाकिस्तान वाज ब्लेम कि पाकिस्तान इन्वॉल्व है डायरेक्ट उस चीज़ में, तो वहाँ से क्रिकेट टीम भाग रही है, लोग भाग रहे थे सारे, उसका भी एक बड़ा इफेक्ट पड़ा। फिर लास्ट में यूक्रेन का जो वॉर हुआ और जो पाकिस्तान, उसमें खान साहब ने जिस तरह डिलीवर किया, आई एम नॉट श्योर कि पहले किसी ने किया। लेकिन एक बात मैं आपसे एग्री करता हूँ, जो खान साहब ने कहा था कि मेरे पास टीम है, टीम था। देखिए उन्होंने बोला था वो खान साहब ने अभी खुद भी कहा कि रियलाइज़ किया कि हुकूमत में आने से पहले आपको ग्राउंड वर्क मुकम्मल करनी चाहिए थी। मैं आया, मुझे पता नहीं था कि किस तरह सिस्टम चल रहा। पहले बार कोई, उससे पहले तो 2 खानदान थे, एक एक बारी ले रहे थे, पहले बार कोई बंदा आया जिसने दिल से मैं कोशिश की। लेकिन एक बात है, उसके साथ टीम की कमी थी, जीती 4-5 के अलावा बाकी सारे उनके। मैं अपने इलाके की बात करूँ, मैंने इसके ना, मैं चलो रिस्पेक्ट भी करता मेरे इलाके की। चले भाई, मैं जो है ना स्ट्रिक्ट रहना चाहता हूँ आपके हल्के के ऊपर, आपकी जो आपने कुछ किया। हम पीटीआई के ऊपर दोबारा एक प्रोग्राम ज़रूर करेंगे, क्योंकि हमें कुछ मसाइल हैं पीटीआई से, लेकिन मैं समझ गया। लेकिन अब एक बात है, खान ने कोशिश किया, इंसान सिर्फ कोशिश करता है, कामयाबी अल्लाह के हाथ। लेकिन देखिए ना, जिस चीज़ को आपने जिस चीज़ को सर आपने बुनियाद बनाया ना कि ज़बोहाली का शिकार तो ऑलरेडी मईशत थी, ठीक है, FATF के ऊपर तलवार लटक रही थी। तो ये जो अभी PDM की गवर्नमेंट आई है, यही जवाब अभी देते हैं। उस टाइम अगर कोविड था तो अब सैलाब आया हुआ है। उस टाइम अगर रशिया और यूक्रेन की वार चल रही थी, और वो अगर, या अभी आपने बताया कि यूके की जो गवर्नमेंट थी या यूके की जो मईशत थी वो भी दहल गई और हिल गई, तो अभी सुनने आ रहा है कि अमेरिका जो है वो डिफॉल्ट करने जा रहा है। तो मसाइल तो तकरीबन उसी तरह के हैं, और मेरे ख्याल में ये ब्लेम गेम ये ना ये चलती रहेगी पाकिस्तानी सियासत के ऊपर। और नाज़रीन, इसके ऊपर इंशाल्लाह रेहान भाई के साथ जब ये MNA बन जाएंगे ना, तो उस पे इनके साथ एक दोबारा हम टॉक रखेंगे, अगर इन्होंने वक्त दिया। ऐसा भी होता है ना, ऐसा भी होता है कि जनाब फिर वक्त नहीं दिया जाता। खैर, रेहान भाई के साथ करीबी ताल्लुक है जी, इंशाल्लाह ये दोबारा भी आएंगे। और अच्छा, एनीवे, आपने करप्शन के ऊपर बात की, बैक टू द KPK। अभी आजकल एक रिपोर्ट आ रही है कि जनाब 1002 अरब जो है ना वो 10 सालों के अंदर गवर्नमेंट, जो KPK की गवर्नमेंट रही है, PTI की हुकूमत रही है, उन्होंने जनाब इतने कर्जे चढ़ा दिए हैं, 1002 अरब के कर्जे KPK गवर्नमेंट के ऊपर। क्या ये उससे पहले भी कर्जे थे। अच्छा। और जिस तरह मुल्क पे कर्जा बलता था, पख्तूनख्वा में भी इस तरह हुआ। शायद मैं समझ रहा हूँ कि थोड़ी बहुत गवर्नेंस का फुकदान था और अकाउंटेबिलिटी का एक इशू बना था। लेकिन जो आप ये फिगर बता रहे हो, ये नहीं है कि पख्तूनख्वा इससे गवर्नमेंट ने या इससे पहले, उससे पहले कि आप रिकॉर्ड निकाल दो ना, मैं आपसे शेयर करूँगा उसमें सारा चीज़ें कि पख्तूनख्वा हुकूमत ने कितने कर्जे वापस किए। उसमें ये भी एक बात है ना। अच्छा। आपके डॉलर जो है ना 100 टाइम जो डॉलर की कीमत में इजाफा हुआ, तो जाहिर सी बात है आपकी कीमतें जो आपके पहले से जो आपने किस्तें दी थी कर्जों की, वो सारा ऊपर बढ़ गया। और फिर उन्होंने प्रोजेक्ट्स भी की, और जो पेशावर BRT उन्होंने जो किया, जिस तरह उन्होंने डिज़ाइन किया था स्टार्ट में, फिर वो तो उसके अंदर कितनी दफ़ा रद्द-बदल हुआ। और गुंजनाबाद शहर है, फिर उन्होंने जो पहले डिज़ाइन दिया था वो इस्लामाबाद पिंडी समझ रही थी। इस्लामाबाद में आपके पास बहुत बड़ा एरिया है, तो उसमें ऐसा हुआ कि अंडरग्राउंड में वहाँ बड़े मार्केट्स बन रहे थे, और इस तरह ओवर जो अंडरपास बना रहे थे, और ये चीज़ें बड़ा प्रोजेक्ट था। लेकिन उसको पहले स्टार्ट में उनको जो एक्सपेक्ट किया गया था वो थोड़ी सी रॉन्ग एस्टिमेट होने लगा था, उस वजह से थोड़ी सी तकरीबन ये जो मैंने 1002 अरब की मैंने बात की, तो इसमें अगर BRT का हम देखें तो तकरीबन वो 100 अरब के लगभग बनता है। 100 अरब से कुछ फिगर्स ऊपर कुछ नीचे हो सकता है। अच्छा देखें, इसमें आपने खुद भी बात की कि करप्शन हुई है, मिसमैनेजमेंट हुई है, वेल ऑर्गेनाइज नहीं हुई चीज़ें। अगर मैं आपके हल्की की ही बात करूँ, आपके ही PTI के नुमाइंदे की बात करूं, ठीक है, और आपके हल्के की स्पेसिफिकली मैं अगर बात करूं, और मैं अगर गुलजफर की बात करूं, ठीक है, जो कि आपका बड़ा अच्छा दोस्त है मैं बड़ा अच्छी तरीके से जानता हूं, तो क्या वो करप्शन में खुद मुलविस नहीं रहे? और जबकि वो PTI के उम्मीदवार भी हैं, और जो खुद MNA हैं और नेशनल असम्बली की सीट है उनके पास, तो इसके हवाले से आपका क्या कहना है? सिर्फ एक नहीं है, आपने एक बंदे की बात की, और भी बहुत है। मैं समझता हूँ कि वो शायद एक हद तक उसमें मुलविस है, क्योंकि वो एक नुमाइंदा है, और जो चीज़ आप मिसाल लो, अगर PWD के फंड आती है तो ये तो MNA के हाथ में है ना। उसमें अगर खुद बुर्त होता है तो MNA शुड बी ब्लेम फॉर दैट। तो उस हिसाब से फिर गवर्नेंस का जो हुआ और लोकल जो इशू हुआ, तो 2 MNAs थे, वहाँ प्रोविंशियल मिनिस्टर भी था, एक हमारे एक और BMP था, 4 नुमाइंदे पर जोड़ के।
تو ظاہر سی بات ہے، جس طرح آپ نے پوری صوبے کی بات کی اور جس طرح خان صاحب کا ایک خواب تھا کہ ہم کس طرح ان کو اوپر لے کے آ رہے ہیں، اس کو نقصان پہنچایا گیا. اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ، ایک تو ان کو لٹریٹ اتنی نہیں ہے. اچھا. دوسرا پہلے بار ایک مڈل کلاس لوگ تھے، ہم اس سے بڑا ایکسپیکٹ کرتے تھے. اب ادا کہ آپ کسی سے بھی پوچھو لوگ آپ سارے، میں کیوں بتاؤ آپ جا کے میں تو ان کے کمپٹیٹر مجھے سمجھ رہے ہیں نا. اچھا وہ سمجھتے ہیں، لیکن میں پھر بھی ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. لیکن یہ ایٹ لیسٹ کہ وہ اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرنا چاہیے. میں کل سن رہا تھا کسی ہمارے مومنٹ کا وہ ہے سینیٹر صاحب ہیں، انہوں نے انٹرویو دیا، انہوں نے سیدھا اس کے نام لے کے بتایا کہ انہوں نے وہاں پہ کیا خربرد کی ہے. تو ظاہر سی بات ہے پھر لوگوں کو ڈیفینڈ کرنا مشکل ہوگا. لیکن اس میں آپ پی ٹی آئی کو بلیم نہیں کر سکتے. اس میں آپ شخصیات لیٹ میں کمپلیٹ آپ شخصیات کو پھر وہ کر دیں. ایک بندہ چور ہے، ہر جگہ پہ لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے، کہیں نہ کہیں ایک بندے سے وہ وائرس پھیلتا ہے. لیکن دیکھیں نا، آپ اس کے لیے پھر وہ ایک شخصیات کو بلیم کریں، ناٹ کا کہ صرف سارے پی ٹی آئی کو بلیم کر لیں. آپ عمران خان کو بلیم کریں. عمران خان کے بہت مجبوریاں تھی. وہ خود 5 ووٹ سے پرائم منسٹر تھا. ہر ایک میں نے اس کے پاس بتاتا تھا، سمجھاتا تھا بھائی اس نہ کرنا ہے. فنڈنگ مانگتے تھے سارے وہاں پہ. تو خان صاحب کی مجبوری تھی سارے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں نے ان مجبوری سے غلط فائدہ اٹھایا. اچھا نہیں تو خان صاحب، ریحان بھائی ایسا نہیں ہوا جیسے اب آپ نے بتایا نا کہ کامن ویلتھ میں یا جب آپ کامیاب نوجوان کے اندر لیے گئے پروگرام کے اندر، تو یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے آپ کی لیگ پولنگ کی. تو آپ نے کبھی خان صاحب کو نہیں بتایا یا ان کے حوالے سے کہ یار یہ کیا معاملات کر رہے ہیں؟ ہم میٹنگ کے لیے جا رہے تھے، بڑا انٹرسٹنگ سٹوری ہے. تو مجھے پہلے سے کہا گیا کہ ریحان آپ نے اس پہ بات نہیں کرنی. اچھا. آپ نے کم از کم میں نے پہ بات نہیں کرنی، جو ہم آپ کو کوشچن دے رہے ہیں آپ اس پہ بات کریں. تو مجھے کچھ کوشچن دیا گیا، میں نے کہا یار خان صاحب کے ساتھ ایک بار مجھے ملانے دو، میں اس کا پوسٹ مارٹم کروں گا. اچھا. تو ہم جب جا کے وہاں گئی تو خان صاحب نے بات کی. پھر جب انٹرو آ گئی تو سامنے سے جب انہوں نے سنا کہ یہ ہے بندہ جو باجوڑ سے، تو خان صاحب کا انٹریکشن پھر بن گیا، کچھ سوالات کرے. جب ہم پھر وہ میٹنگ ختم ہوا باہر جا رہے تھے تو ان کو خان صاحب کو یہ تو نہیں فیل ہوا کہ ڈٹو کاپی بیٹھی ہے ان کی، کیونکہ آپ کی تو ڈریسنگ بھی اس طرح کی ہے اور تسبیح آج تو آپ نے ہمارے پروگرام میں خیر نہیں دکھائی، لیکن آپ کے ہاتھوں میں ہم نے تو تسبیح بھی دیکھ رکھی ہے. وہ تو ہم ذکر کے لیے کریں. اچھا. یہ ہمارا ٹریڈیشن ہے، خان صاحب فالو کرے، ہم اس کی شکر گزار. لیکن جب وہ ہم تصویر کے لیے گئے تو پھر خان صاحب کچھ اور بھی دوست آ رہے تھے تصویر کے لیے، تو تھوڑے سے سلو تھے. تو اس دوران انٹریکشن ہوا. اس نے مجھے کہا کہ دیکھیں اپنی حکمت سے کام لینی ہے، وقت آئے گا. میں ایک چیز کو سمجھ رہا ہوں. اچھا. آپ حکمت سے کام لو. دیز اور ایم ایل ایز آپ جا کے ان سے تھوڑی سی وہ معاملات ڈیل کر کے اس طرح بات نہ کرو. انہوں نے کہا کہ وقت آئے گا، آپ میں کہوں گا گو فار ایٹ. اور پھر انہوں نے وہی اس طرح ہوا. جب خان چلا گیا تو ان کی کوئی رول نہیں رہا ایم این ایز میں. تو پھر میں نے اس پہ بات کی، کل کی بات کی. میں نے کہا یہ چیز غلط ہو رہی ہے. تو خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم نے سسٹم کے اندر رہتے ہوئے سسٹم میں تبدیلی کی کوشش کریں گے. آپ سسٹم سے باہر نہیں بیٹھ سکتے، سسٹم کے اندر بیٹھنا ہے. تو یہ چیزیں انہوں نے بتائی تھی. اچھا ریحان بھائی، آپ کا جو علاقہ ہے اگر میں اس کی بات کروں تو تقریباً کوئی 11 لاکھ لوگ رہتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ جو آپ کا ڈسٹرکٹ بنتا ہے جو حلقہ NA8 ہے، ایسی ہی بات ہے. ایک حلقہ بن گیا، پہلے 2 حلقے تھے، لیکن پاپولیشن تو آلموسٹ وہی ہے نا. پاپولیشن وہی ہے. لیکن اتنی پاپولیشن کے لیے میرے نالج کے مطابق وہاں پر کوئی یونیورسٹی نہیں ہے. میرے علم کے مطابق وہاں پر کوئی 7 سے 8 کالجز ہیں. 7 سے 8 نہیں، 7 سے 8 کالجز نہیں ہیں. اور وہ بچیوں کے کالج بھی اس میں شامل ہیں. ایک گرلز کالج ہے. اچھا. اور 3 بوائز کالج ہیں. 3 بوائز کالج ہیں. ٹھیک ہے. اچھا. ساتھ اسی طریقے سے سیکنڈری اسکول ہے. اچھا. ایک سیکنڈری اسکول ہے. جو پاپولیشن بتائی یہ بھی غلط ہے. جب سنسس ہوا تھا 2017 مردم شمارے کے مطابق 11 لاکھ ہے، لیکن یہ اس سے زیادہ ہے کیونکہ آدھا باجوڑ تو باہر رہتا ہے. اچھا. اور میرا پنڈی میں جا کے دیکھو، اسلام آباد میں باہر کسی مارکیٹ میں آپ کو باجوڑ والے وہاں ملیں گے. تو ہماری آبادی آلموسٹ 16-17 لاکھ تک ہے. اچھا. ابھی انہوں نے نان ڈیولپمنٹل بیس پہ جو پہلے سے موجود اسکول ہے وہاں پہ انہوں نے میٹرک کے بجائے FAC کر دیا. ارے کوئی کنسٹرکشن نہیں ہوا. اچھا دیکھیں، ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اگر میں ہیلتھ کی بات کروں تو وہاں کوئی بہت بڑا ہاسپٹل موجود نہیں ہے. ایک ہاسپٹل ہے، لیکن لوگ جو ہے وہ پمز کے اندر، ہولی فیملی کے اندر اور انہی علاقوں کے اندر آ کر اپنا علاج کروا رہے ہوتے ہیں. پشاور جاتے ہیں زیادہ تر لوگ. ایگزیکٹلی. بلکہ پمز کے اندر بھی ہم اکثر اوقات دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ یہاں پہ لوگ ریفرڈ ہو کر آتے ہیں. سر کس نے کیا کیا،
کیا ہوتا آیا ہے، جس طرح ہم نے پہلے بات کی نا کہ یہ بلیم گیم ہے، یہ چلتی رہے گی، جس کو نہیں چلنا چاہیے. جو بندہ آئے جس کی جو رسپانسبلٹی ہے اس کو وہ ادا کر لینی چاہیے، اس کو اپنا بیسٹ دینا چاہیے. جس طرح آپ نے کہا نا کہ خان صاحب نے اپنا بیسٹ دینے کی کوشش کی، فار دا ٹائم بینگ ہم مان بھی لیتے ہیں، حالانکہ اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے، لیکن مان لیا کہ انہوں نے اپنا بیسٹ دیا. آپ اگر ایم این اے بن جاتے ہیں تو آپ اپنے علاقے کے لیے کیا کریں گے؟ آج جو وعدہ کریں گے ریحان بھائی، آپ نے عوام کے سامنے آپ نے اس کو نبھانا بھی ہے، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ ہم نے خان صاحب سے بڑی امیدیں لگائی تھی، کچھ ٹوٹی کچھ بند گئیں پھر سے، لیکن آپ سے امیدیں ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ جتنا میں نے دیکھا نا کہ جن کو میں نے گنا ہے 11 لاکھ، آپ اگر کہہ رہے ہیں 17-18 لاکھ، تو 17-18 لاکھ امیدیں آپ کے ساتھ بندھی ہوئی ہیں. اگر آپ ایم این اے بن جاتے ہیں تو آپ کیسے کام کریں گے؟ آپ کے پاس اتنا بجٹ ہوگا کہ آپ کام کر پائیں گے، یا آپ اپنی ٹیم بنا سکیں گے، یا آپ ایسے سسٹمز ڈیولپ کر پائیں گے کہ کوئی چینج آپ لا پائیں وہاں؟ سب سے پہلے اگر میں اللہ کرے میں بن گیا، انشاءاللہ، ویسے میں نے بننا انشاءاللہ، میرا اتنا بڑا خواب نہیں ہے، اور میں بن بھی سکتا ہوں، کچھ میں کوئی نہیں ہے، کیونکہ ہم بڑے اس سے بھی بڑے خواب دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ. جب یہ گورنمنٹ ختم ہو رہی تھی تو کچھ سینئر لیڈرشپ تھی، اس نے مجھے کہا کہ آپ جا کے، اور پھر خان صاحب نے کچھ لوگ بھیجے تھے ینگ لیڈرشپ کو فائنڈ کرنے کے لیے، کون سے ایسے نوجوان ہیں. ہاں بالکل. تو اس حوالے سے میرا بھی انٹرویو ہوا تھا، اور میں فرسٹ ٹائم آپ کی ریکارڈ پہ یہ بتا رہا ہوں کہ ٹکٹ کے لیے میرے، لیکن میں اس کو کس کے ساتھ ہوا تھا یہ میں نہیں بتا سکتا. لیکن میرے انٹرویو ہو چکا ہے، جو چیزیں میں نے جو پہلے میں نے پاس میں کام کی پی ٹی آئی کے ساتھ، کسی اور نے نہیں کی، پی ٹی آئی کے خان کے خاص لوگ آئے تھے اسلام آباد، تو اس کے ساتھ میں نے ساری چیزیں شیئر کی کہ یہ کام میں نے کی اور یہ نوجوان ہو، اور یہ بھی بتایا کہ میرے پاس اتنا پیسہ ہے، اتنا نہیں، یہ سارا چیز میں نے کلیئر کر دیا. لیکن اس کے بعد اگر وہ مجھے ٹکٹ مل جاتا ہے، انشاءاللہ ملے گا بھی، اور اس کے علاوہ میں اگر میرے بن گیا، باجوڑ کے لوگ تو مجھے ابھی سے میرے سمجھ رہے ہیں، اور میں جب دیکھتا ہوں اور جس طرح کمپین ہو جاتی ہے میں تو بڑے خوشی ہو جاتی. لیکن ایم این اے بن کے ہم پہلے 3 بڑے کام کریں گے. نمبر 1، میرٹ کی بارادستی لائیں گے، غریبوں کا جو انصاف ہے، حق ہے، اس کو ہم لا کے رکھ دیں گے کہ ایک بندے نے بڑے مشکل سے گریجویشن لے لی ہے، اور اس کے باوجود اس پہ لوگ پیسوں کی ڈیمانڈ کرتے. تو ابھی کون سے ایسے حقوق ہیں جو مارے جا رہے ہیں؟ کون سے ایسے حقوق ہیں؟ اگر آپ سر آپ میرٹ کی بات کریں، آپ خواتین کی حقوق بھی ہے، آپ وہاں پہ مائنورٹی سے اتنی نہیں ہے، لیکن وہاں پہ ڈسیبل پرسن ہے، اور سب سے زیادہ جو ہے کرپشن کا جو میں نے ذکر کیا، وہاں یہ خرید و فروخت کا بازار یہ بہت زیادہ عام ہو گیا. تو پہلے ہم اس میرٹ کی شفافیت پہ بات کریں گے، اور دوسرا ہم رول آف لا کی بات کریں گے. قانون کی حکمرانی کے لیے ہم کوشش کریں گے کہ جس بندے کی جو ذمہ داری ہے وہ ذمہ داری جا کے نبھائے. اس کے لیے ہم نیشنل اسمبلی میں انشاءاللہ کوئی لیجسلیٹ کریں گے، ریفارمز لائیں گے، بلز لائیں گے اپنے لوگوں کے لیے. اور میرے باجوڑ کے لوگ، میں ہر سٹی میں جائی پاکستان ہے آپ کو باجوڑ والے ملیں گے. میری خواہش یہی ہے کہ ان لوگوں کے لیے ایسے اس نیشنل اسمبلی میں بات کی جائے، ایسے بل لایا جائے کہ وہاں ان لوگوں کو اسی شہری میں ان کے حقوق ملے، پولیس والے ان کو تنگ نہ کرے، لوگ ان کو تنگ نہ کریں. میں روز جاتا ہوں، کبھی ٹیکسلا میں، کبھی ملتان میں، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی ان کو ٹورسٹ کی نظر سے دیکھتے ہیں، کبھی ان کو افغانی کی نظر سے دیکھتے ہیں، حالانکہ وہ ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے. تو اس چیز پہ میں کوشش کروں گا کہ کوئی قانون سازی اس طرح ہو جائے. اور آپ نے جو ایجوکیشن کی بات کی، یہ تو بڑا دیکھیں، ہم 24% ہمارا لٹریسی ریٹ ہے. میری فیملی میں ایک ہی بندہ ہوں جو میں ایجوکیٹڈ ہوں، میرے سارے بڑے الٹریٹ ہیں، کیونکہ وہاں فیسلٹیز نہیں ہے. آپ کم از کم ان قبائل کو اور خاص باجوڑ کو میں اگر 50% لٹریسی ریٹ بھی دوں گا نا، 50%، یہ نوجوان جا کے خود راستے نکالیں گے. جو میں آج یہاں ہوں، یہ تو میرے نہیں ہے کہ میں بڑا سردار کا بیٹھا ہوں، یہ کہ کچھ پڑھا لکھا ہوں، جا کے دنیا دیکھ لیے، سرچ کر لیا، تو یہاں بیٹھا ہوں. تو میں لوگوں کو شعور دیں گے، ایجوکیٹ کریں گے. پھر اس کے بعد اور خاص فیمیل ایجوکیشن پہ انشاءاللہ بات کریں گے. آج میں سن رہا تھا، کل ایک میرے بہن نے پتہ نہیں کس نے نمبر دیا، کال کی کہ ہمیں ایڈمیشن نہیں مل رہا. صرف 2 ڈسپلن ہے بی ایس میں، ایک اسلامیات، ایک آپ کے بائی باٹنی، اس کا کوئی چل رہا ہے. تو آپ ایف ایس سی سے ہر سال آپ کی 400-500 لڑکی آگے جا رہی پروموٹ، وہ کہاں جائیں گے؟ ہم یہ آوازیں نعرے لگا رہے کہ بھائی ان کو حقوق تو پڑھنے دو، بچیوں کو پڑھنے دو، خواتین لٹریسی پہ کام کرو. وہاں والدین بات ہم سے جب کال کرتے کہ بھائی ان کو کہاں بھیج دیں، تو انشاءاللہ بڑے کالجز بھی بنائیں گے. اور اس نے جو نان ڈیولپمنٹ بیس پہ یہ سارا چیز ہم ختم کریں گے انشاءاللہ. ہر تحصیل میں جو پوری پختونخوا میں ایک پالیسی ہے، اس کو کہتے ہیں ریشنلائزیشن پالیسی. جب ایم این اے بن گیا انشاءاللہ اسی دن، اس سے جب اسمبلی آیا تو اسی دن کے ہم لائیں گے کہ پوری پختونخوا میں اگر آپ کی ریشنلائزیشن پالیسی ہے تو ٹرائبل ڈسٹرکٹ میں کم نہیں، کیوں نہیں ہے. میں صرف باجوڑ کے لیے تمام ٹرائبل ڈسٹرکٹ کی بات کریں گے، وہ لائیں گے. اور جو تیسرا ہے جس نے یہ چوری کی ہے، جو کرپشن کا بازار بنا ہے،
उन लोगों को इस एहतसाब में लाएंगे। और ये वो बात मैं नहीं कह रहा कि शायद मैं नेब का वो चेयरमैन बनने जा रहा हूँ या मेरे हाथ, एटलीस्ट हम कोशिश करेंगे इन लोगों से सहारा लिया जाए। कुछ सेक्रेटरीज थे, गरीबों का जिस तरह हक मारा गया और जिस तरह उनके साथ जो कुछ हुआ तो उसका तो, और इस तरह और भी बहुत प्लान्स हैं, लेकिन मेन जो बेसिक चीज़ें हैं एजुकेशन, हेल्थ, इंफ्रास्ट्रक्चर और पीने के लिए साफ पानी, ठीक है, ये चीज़ इंशाल्लाह बात करेंगे। जो साबिक़ का दौर था उन्होंने सड़कें खोल दी है बनाने के, हर जगह उन्होंने इफ्तिताह कर दिया। मैं उन सबसे बात भी करूंगा कि आपने जिसने जगह पे इफ्तिताह कर दिया तो उसका हमें बता दें कि फ़ंड कहाँ, फिर ऐसा ना हो कि हम आके उसको पूरा कर दें। और एक और बात देखिए, M&A का काम कोई डेवलपमेंटल काम नहीं है। मैं इसी तरफ M&A का काम हमजा भाई ये कानून साजी करना, Exactly. ये जो ट्रांसफार्मर लगाने तो लोकल बॉडीज़ का काम है। तो ये भी मैं इंशाल्लाह बात करूंगा कि हमारा पूरा सिस्टम में, सिर्फ बाजू के पूरे मुल्क में ये सिस्टम M&A MPA के हाथों से निकल करके जाके लोकल बॉडीज़ में जाके वहाँ जो इलेक्शन भी हुआ, जो आपके लोकल बॉडीज़ के नुमाइंदे हैं वहाँ इनको तक मुंतकिल किया जाए। देखिए रेहान भाई, जो अगर हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, अगर हम अपने किसी भी हल्के को उठा के देख लें पाकिस्तान के, होता ये है कि ख्वाब आपकी तरह भी दिखाए जा रहे हैं और हमारी विश है, हमारी ख्वाहिश है और हमारी नेक तमन्नाएं आपके साथ हैं कि अल्लाह करे कि आप M&A बने और इसके साथ साथ ये तमाम जो मसाइल हैं इनको आप ख़त्म कर पाएँ। लेकिन जिस तरह भी आपने खुद ही बात कर दी ना कि यार M&A के ये काम नहीं होते, ठीक है, इसको समझाना चाहिए कौम को, लेकिन किसी का करने का तो काम है ना। लोकल बॉडी इलेक्शन होने चाहिए जो कि नहीं होते टाइम पे, ठीक है, या जब फंड अगर बन भी जाएं तो फंड जब जाते हैं तो वो खुद बुड़ कर दिए जाते हैं। लेकिन अगर एक रिप्रेजेंटेटिव हो ना, ठीक है, तो वो मैं जितना समझता हूँ अगर उसके पास ह्यूमन रिसोर्स हो, उसके पास एक अच्छी टीम हो, तो वो उसके पास अगर कोई फाइनेंसिंग नहीं भी है, कोई पैसा नहीं है उसके पास, कोई बजट नहीं है उसके पास, तो मेरे ख्याल में वो फिर भी कुछ ऐसे काम है जो कर सकता है, वो कुछ ना कुछ वो कर सकता है। तो लेट सपोज आप M&A बन जाते हैं इंशाल्लाह, तो आप समझिएगा आप M&A बन चुके हैं और आपको फंड नहीं मिल रहा, तो आप क्या इख्तियारात का रोते रहेंगे या आपके पास कोई बैकअप प्लान है? आपको पता है मैं बाय प्रोफेशनल इंजीनियर हूँ और मैं 2017 में मैं M&A नहीं था, लेकिन वर्ल्ड बैंक से मैंने बाजोड़ के लिए 250 सोलर ट्यूबवेल का प्रोजेक्ट निकाला था। जब बात जाके फाइनल पे गई तो उन्होंने मुझे कहा कि यू शुड बी, हम फंड इसको देंगे या तो आपके इलाके के नुमाइंदा हो, आप मेयर हो, आप MPA हो, आप M&A, हम आपको दे सकते हैं। उस वक्त MNS थे, उससे मैंने बात की, लेकिन उसने कहा रेहान क्यों ले रहे, मैं क्यों ना, क्योंकि काम तो मेरा था, सारा चीज़ वो ख़राब हो गया। फंडिंग का इशू नहीं है। अच्छा, ये इससे बिल्कुल हट जाएगी इंशाल्लाह, ये मसला नहीं होगा। ये पाकिस्तान में यहाँ पे बहुत चीज़ें, बहुत अच्छे लोग काम कर रहे हैं, मिडल ईस्ट के हमारे NGOs काम कर रहे हैं, यूरोप के काम, अमेरिका के काम, बड़े लोग काम कर रहे हैं और चाहते हैं काम करने वाला बंदा जो है ना वो काम करने वाला। और दूसरा ये आपने हमजा भाई बात की टीम का, तो मैं इसलिए पुरउम्मीद और ओवर कॉन्फिडेंस भी हो कि मेरे पास एक ऐसा टीम है जो टेक्निकल एबिलिटीज़ उनके पास है, राइट, और जो समझदार है, तालीम याफ्ता है, उसको एक एक डिपार्टमेंट में बैठाएंगे और उनको टास्क देंगे कि आपने इस डिपार्टमेंट को इस तरह डायरेक्शन। फंडिंग तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास होती है, लेकिन आप फंडिंग लेने के लिए आपके पास एक प्रपोजल होता है कि भाई ये प्रपोजल मैं ये काम कर रहा हूँ, इतनी ड्यूरेशन में ये काम मुकम्मल होगा, ये उसका आउटपुट होगा और इतने इनके बेनिफिशरीज होंगे, कितने लोगों को ये फ़ायदा पहुँचाएंगे। exactly. तो ये ऐसे लोग मेरे पास है, तो इसलिए मैं बड़ा कॉन्फिडेंस के साथ हूँ कि इंशाल्लाह ये मसला नहीं होगा। बाकी खुदा करे कि MPA मैं M&A के साथ इसलिए क्योंकि हमने नेशनल असेंबली में 2015 के बाद हम बड़े आते जाते हैं और 2017 के बाद मैं हर स्टैंडिंग कमेटी में गया, स्टूडेंट की इशू, बाकी फॉरेन जो ओवरसीज पाकिस्तानी की इशू, उसमें मैंने बड़े तो बहुत कुछ सीखा है। राइट, तो इसलिए मेरी ख्वाहिश है कि मैं यहाँ आके यहाँ से हम कानून साजी करें, इस मुल्क में बात करें। खुदा करे कि MPA ऐसे लोग आ जाए कि उसके साथ भी पहले की तरह ना हो, कि उनके साथ भी इलाके की जज्बा हो। मैं थोड़ा सा एक ऐड करना चाहूँगा चीज़। देखें, हमारे अंदर अगर बतौर पाकिस्तानी कौम मैं बात करूँ तो हमारे अंदर शऊर की जो कमी है ना, एग्जैक्टली, अगर शऊर बेदार हो जाए तो हमारे काफ़ी सारे मसले मसाइल ख़त्म हो जाते हैं। तो जिस तरह आपने फरमाया कि आपका 24 या 26 लिटरेसी रेट है, तो लाजमी बात है जो इलिटरेट है तो उनको शऊर देना ज़्यादा मुश्किल काम है। लेकिन बतौर टीम आप अगर शऊर की बेदारी करना चाहें ना, लोगों के अंदर शऊर ले आएँ, खुदा न खासा आपके पास फंड नहीं है, कुछ भी नहीं है, अगर शऊर आप ले आते हैं लोगों के अंदर, तो मेरे ख्याल में ये आपका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा अपने इलाके के लिए।
बहुत बड़ा होगा, क्योंकि मैं अक्सर लोगों को, ये लोग आ जाते हैं इधर तस्वीरों के लिए, मैं किसी फंक्शन में जा रहा हूँ तो ये सारी सेल्फियाँ, मैं सोच रहा था कि मैंने तो इतना बड़ा काम नहीं किया अभी तक। ये ऐसे क्यों? क्योंकि वो लोग ये नहीं चाहते कि इस बंदे ने क्या काम किया, इससे इस बंदे ने क्या काम किया। हमारे बाजोड़ में के मैंने तो उसने बहुत बड़े काम किए, वहाँ ऑपरेशन के बाद बड़ा फंड आया था, तो उन्होंने बड़े बड़े काम किए, उसके बाद उनको 4-5 हज़ार वोट मिला था। तो देन आई रियलाइज कि भाई ये लोग आप काम पे आपको वोट नहीं देते भी है, लेकिन आपने इन लोगों के दिल रखना होता है। किसी का मसला है, आपको फ़ोन कॉल आए कि भाई मेरे पास ये मसला है, आप भी उस मसले की कोशिश करें, हल ना भी। अक्सर ऐसे मसाइल होती है ना, लोगों ने कोविड में बाजोड़ और दीर के लोग थे 20-25 लोग जो वहाँ फौत हो गई थी और उनकी लाशें पड़ी थी 2-2 महीनों से। हुकूमत कहाँ पर फौत हुई? ये सऊदी अरब में, सऊदी अरब में, रियाज और जद्दा में पड़े थे। तो एक तो मेरे ख्याल में को बाबा जी भी थे जो नहीं आ पा रहे थे। वो अलग केस था, वो अलग केस था, उसका और भी केसेस है। लेकिन मैं उनकी बात कर रहा हूँ, हम फौरन ऑफिस गए, ये तोसीब दोस्त और भी दोस्त था, तारिक रहीम और ये साथ थे, रहमान वली साथ, सिमरे साथ दोस्त, हम जाते थे रोज़, एक एप्लीकेशन दिया, दूसरा दिया, सऊदी एम्बेसी में गया, ये एक दिन अल्लाह ने वो मसला हल कर दिया। तो अपनी मैंने जो ओवरसीज मिनिस्ट्री थे जुल्फी बुखारी साहब, ही वाज सरप्राइज कि कैसे हुआ ये। आपने मेहनत कोशिश करनी है, तो वो सारे लाशें आ गए और हमने फिर वो उसको दफनाए। हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, नियत हमारा ये है। तो रेहान भाई मुझे ज़रा बताइएगा कि देखें, आपके जो अपने मसले हैं आप उनको ज़रूर हल करें, लेकिन आप तो इस्लामाबाद के मसाइल भी हल करना बैठ गए। मैं आपकी तवज्जो चाहूँगा कि एक ऐसा मसला था यहाँ पर, मुझे याद है कि कोई हेल्थ वर्कर्स यहाँ बैठी थी एहतजाज के ऊपर, चौक में, तो यहाँ से मुझे याद है कि कोई बंदा नहीं पहुंचा, जो भी यहाँ के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं किसी भी जमात के, हालांकि आप शहर इक़्तिदार के अंदर धरना देकर बैठी, तो आप वहाँ पहुंचे हुए थे, तो मसला बढ़ाने आप पहुंचे थे या मसले को ख़त्म करवाया था आपने? ये मैं सुन रहा था रोज़ टीवी पे, और ये अपोजिशन वाले उस वक्त इमरान खान की गवर्नमेंट थी, और ये बाकी अपोजिशन बड़े हवा दे रहे थे कि देखिए ख़वातीन आके इधर बैठ गए, अच्छा भी नहीं लगता। तो यही दोस्त मेरे साथ थे, मैं एक बार गया, मैंने कहा उसका मसला देख लेता हूँ। जब मैं वहाँ गया, उन्होंने कहा जी ये चीज़ है, इस पर साइन करनी है, ये रेगुलराइजेशन है पंजाब गवर्नमेंट, ये। तो मैं जब जाके गया, खटक साहब ही वाज डिफेंस मिनिस्टर एट दैट टाइम, जब मैंने उससे बात की, अली मोहम्मद खान साहब भी थे, डीसी इस्लामाबाद, हमजा शफकत, उन्होंने कहा यार आप जाके क्या पता आपकी बात मान लें। अच्छा। तो मैं अगले दिन जब उनके साथ बैठ गया, उसने कहा जी हम आपकी बात मान लेते हैं। मैंने कहा ये चीज़ मैं अगर, उसने कहा गारंटी चाहिए। फिर मैं जब वहाँ गया और खटक साहब को मैंने कहा, खटक साहब ने कहा जी देखिए मैं गारंटी दे सकता हूँ। अच्छा। और उसमें खटक साहब के हल्के के भी लोग थे। अच्छा। और फिर हमने 2-3 बार आना जाना हुआ, और फिर एट द एंड भी उनके जो लीडर्स थे जाके हमने कैबिनेट डिवीजन में बैठाए और साइन करके हमने उसी शाम को मसला ख़त्म कर। अच्छा रेहान भाई, क्या मामला है? 2 दिन पहले मैं ट्विटर के ऊपर गया तो मैंने जनाब देखा कि सेव पीटीआई बाजोड़ टॉप ट्रेंडिंग पे था, और साथ में रेहान ज़ेब खान का भी जो है वो टॉप ट्रेंड कर रहा था। पाकिस्तान के अंदर टॉप ट्रेंड कर जाना कोई मामूली बात नहीं है। लोगों ने पीछे सोशल मीडिया की मार्केटिंग की टीम्स बिठाई होती हैं जो ये काम कर पाती हैं। मामला क्या है? आपने कोई सोशल मीडिया मार्केटिंग की टीम बिठाई हुई है क्या? हाँ जी, मैंने भी सोशल मीडिया मार्केटिंग टीम बिठाई है बाजोड़ में। वो ऐसी टीम नहीं है, पैसे वाले लोग नहीं है कि मैं इनको फंडिंग कर रहा हूँ, पैसे दे रहा हूँ। वो लोग मेरे दिल में रहते हैं, मैं उनके दिल में रहता हूँ। और ये ऐसे लोग हैं जो इलाका खिदमत के लिए बड़े पेश है। मुझे पता भी नहीं था उसको, मैंने सिर्फ देखा इस टैग को मैं आपको टेस्ट करना चाहता हूँ कि आप किस तरह काम कर सकते हो। और उन्होंने उसी हैशटैग पे अगले दिन जब मैं देख रहा था तो वो टॉप 3 19,000 ट्वीट्स के साथ। It's mean कि is that was some kind of putting pressure on Imran Khan or on the No. leadership of It was PTI? just to draw the attention of senior leadership. उसको मैंने क्वेश्चन बताया भी कि इस तरह गलत हो रहा है, क्योंकि नजरिया दफन हो रहा है ना, आपके नजरिए पे लोग दफन करके जायदादें बना रहे हैं को, इसका मतलब ये है कि समथिंग गोज रॉन्ग। तो मैंने उस पर बात की और देखिए उसके भी बड़े कॉल भी आ गई कि आप इस तरह कर रहे हो। मैंने कहा ये मैं उसको बेनिफिट हुआ, उसका बहुत ज़्यादा हुआ, रिस्पांस भी आया, क्योंकि टॉप वो करना बड़ा आसान नहीं था, बड़ा मुश्किल। और ये था कि मैं देखिए लोग जो है ना मेरे साथ ऐसे, आप सोशल मीडिया फेसबुक पे जब जाके देखेंगे ना तो आपको हर जगह पे ये सारे, मैंने को कह रहा हूँ भाई यार ऐसा कोई एक्टिविटी हो बंदा काम करे। अब पता नहीं कि आपकी इंटरव्यू पता नहीं कितने बार वो शायद चलाएंगे ये लोग। अच्छा? तो वो सारे चलते रहते इनका एक जज्बा है, मोहब्बत है, वो मोहब्बत है, बस ये वो उम्मीद है जो मैं तोड़ना नहीं चाहता। मैं इसलिए देखिए सहाबा जो थे
وہ دو چیزوں سے بڑے ڈرتے تھے، بڑھ کے ان چیزوں کے لیے وہ نہیں سنبھالتے تھے، ایک امامت اور ایک قیادت، کیونکہ یہ دونوں میں آپ کا کنیکشن ڈائریکٹلی عوام کے ساتھ ہوتا ہے اور آپ رسپانسبل ہوتے ہیں ہر چیز کا۔ قیادت میں بھی کہ آپ کو اللہ جو کچھ دے دیتا ہے تو آپ رسپانسبل ہے کہ میں کتنا ڈیلیور کر رہا ہوں۔ ایک بندے نے مجھے ووٹ دی ہے، مجھے جانتا بھی نہیں ہے، وہ پوچھ رہے تو میں اس کے لیے کیا کر رہا ہوں، اور امامت بھی اس طرح۔ تو یہ بڑا مشکل ٹف جاب ہے، لیکن دعا ہے، کیونکہ ہماری نیت ایسے ہے کہ کم از کم نیت ٹھیک ہے اور اس پہ ہم کام کر رہے ہیں، انشاءاللہ امید ہے بہتر لائیں گے، اور نہ صرف باجوڑ کے لیے بلکہ پوری ملک کے لیے سوچ رہے ہیں۔ جس طرح آپ لوگ کام کر رہے ہیں یوتھ کے لیے، ہمیں آگے آنا چاہیے، اس میں 70% یوتھ پاپولیشن ہے۔ اچھا ریحان بھائی، میرا دل تو چاہ رہا ہے کہ آپ کے ساتھ یہ گفتگو کا سلسلہ جاری رکھوں، لیکن یقیناً ہم نے اس پروگرام کو اینڈ بھی کرنا ہے۔ میں چاہوں گا کہ آپ خاص کر باجوڑ کے عوام کے لیے اور بالعموم پورے پاکستانی یوتھ کے لیے کوئی میسج ایسا ہے جو آپ ریکارڈ کروانا چاہیں؟ دیکھیں، میسج کوئی ایسا بندہ ریکارڈ کرے جس کے اتنے اچیومنٹس بڑے بڑے ہو۔ میں تو عام آدمی نہیں، ہوں، اچیومنٹس تو آپ میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ دیکھیے اس دنیا میں حرام سے بچ جاؤ، جو دو نمبری ہے، آپ نماز نہیں پڑھ رہے ہو، آپ روزے نہیں رکھ رہے ہو، آپ زکوٰۃ نہیں دے رہے، آپ حج میں، یہ آپ اللہ کے گنہگار ہیں۔ لیکن جب آپ کے دل میں اگر کسی کے ایک پیسہ بھی حرام کا پڑا ہے نا، تو روزے محشر اللہ آپ کو معاف نہیں کر سکتا۔ ایک تو ہم نے اس چیز سے بچنا ہے۔ دوسری بات، جو میرے حلقے کے نوجوان ہیں، دیکھیں وہ باشعور نوجوان ہیں، اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس باجوڑ کے ساتھ کیا ہوا، اس ملک کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے، کیا ہو رہا ہے۔ تو بڑے ایک نوجوان ہے، اور اس میں صرف پی ٹی آئی کی نہیں، دوسری پارٹی کی وجہ سے نوجوان ہیں جو مجھے بار بار کال کر رہے ہیں کہ کب آپ کو ٹکٹ ملے، ہم آپ کو اوپنلی سپورٹ کریں گے۔ اس سے میرے درخواست ہے کہ دیکھیے ہم نے باجوڑ کے لیے سوچنا ہے، ہم نے اس ملک کے لیے سوچنا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، پاکستان ترقی کرے گا تو باجوڑ بھی ترقی کرے گا، اور ہم نے یہ چیزیں نہیں کہ بھائی یہ کس قوم سے ہے، یہ کس علاقے سے ہے، یہ کس نسل سے ہے، یہ چیزیں ہم نے اگنور کر کے آگے بڑھنا ہے، پاکستان کو ایک عظیم ملک بنانا ہے۔ بڑے خواب دیکھو زندگی میں، اور اس خوابوں کو فالو کرو اور اس کے لیے کوشش کرو، اپنے ڈائریکشن، جس نے اگر انجینئر بننا ہے، ڈاکٹرز بننا ہے، اور ساتھ ساتھ جو اپنے جو ارد گرد لوگ رہتے ہیں وہ لوگ آپ سے خوش ہو، چاہے آپ کی فیملی ہو، چاہے آپ کے دوست ہو، آپ کے روم میٹس ہو۔ تو اس طرح ہمیشہ تاریخ وہ لوگ یاد رکھتی ہے جو ہمیشہ دوسرے کے لیے کچھ کرتے ہیں۔ اس سرزمین پہ، اس پاکستان میں بڑے پیسوں والے کے لوگ گزرے، بڑے بڑے جائیداد والے، لیکن آج بھی عبدالستار عیدی لوگ یاد رکھتے ہیں، کیونکہ انہوں نے چھوٹا کہا ہے لیکن اس کے بڑے لوگ یاد رکھتے ہیں۔ تو ہمیشہ ایسا کام کرو کہ دنیا اور تاریخ آپ کو یاد رکھے، اور یہ ایک ویژن ہے قائد کا، اور میرے قائد کا، عمران خان کا، قائد اعظم کا بھی، اس کو ہم فالو کر رہے۔ اللہ کرے، ایک بڑا خواب ہے کہ پاکستان ایک عظیم ملک بنے، اور اس دن میں کہہ رہا ہوں کہ ایسا دن کب آئے گا جب ہم پوچھیں کہ پاکستان تمام قرضوں سے آزاد ہوا، پاکستان ایک ایسا ملک بن گیا جب ہم فخر سے جا کے کہیں۔ جب ہم باہر گیا تھا اسی ایڈریس میں، لوگ جب پوچھتے تھے کہ آر یو فرام پاکستان، جب میں بڑے فخر سے جواب دیتا تھا کیسے فرام پاکستان، تو آگے سے جواب بھی ملتا تھا کہ یہ لک لائک پرائم منسٹر، یور پرائم منسٹر عمران خان، کیا اس کی طرح، کیونکہ یہ لباس تھی۔ اس لباس کی قدر کرو، اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف یہ کپڑا آپ نے پہنا ہے، لباس کا مطلب ہے آپ کے جو ضمیر کے اندر ہے جو چیزیں ہیں نا، وہ ہمیشہ زندہ رکھو۔ جیسے وہ اللہ تعالیٰ فرماتا بھی ہے نا، وَلِبَاسُ التَّقْوَىٰ، تو تقویٰ کا جو لباس ہے، تقویٰ کا، پرہیزگاری کا، تو وہ چیز، تکبر سے بچو۔ تکبر انسان کو ہلا کے رکھ دیتا ہے، اور اللہ کرے پاکستان کو عظیم ملک بن جائے۔ بہت شکریہ اسلام آباد انشاءاللہ۔ جی تو ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام جو کہ ریحان زیب خان کے ساتھ تھا۔ یقیناً آپ کو یہ پروگرام ہمارا پسند آیا ہوگا۔ یہ پروگرام کیسا لگا؟ باجوڑ کی جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے اگر آپ کو رائے دینا چاہیں، پاکستان کے جو مسائل ان کے حل کے لیے کوئی رائے دینا چاہیں، اور پاکستانی یوتھ کے لیے کوئی آپ رائے دینا چاہیں، تو ضرور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔